आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन व सामीन अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे और हमारी वीडियो से इस्तिफ़ादा भी कर रहे होंगे। नाज़रीन मुअज़्ज़म, आपके इल्म में है कि हम आपके लिए तारीख़ के गोशों से ऐसे वाक़यात निकाल कर लाते हैं जो नादिर व नायाब होते हैं, और हमारी कोशिश होती है कि अपने वीडियोज़ के ज़रिए आपके इल्म में इजाफ़ा करें। इसी तरह का एक मुनफरिद वाक़या लेकर आज हम आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं। तो चलिए चलते हैं और देखते हैं कि ये वाक़या क्या है। नाज़रीन, ये वाक़या इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के नाम पर पानी बेचने वाले एक गैर मुस्लिम का है। इस वाक़े का ज़िक्र एक बहुत ही पुरानी अंग्रेज़ी किताब में दर्ज है जो एक गैर मुस्लिम की तहरीर है। सन 1780 में ये शख्स बरतानिया में पैदा हुआ, वहीं पला बढ़ा और इब्तदाई और आला तालीम वहीं हासिल की, और 28 साल की उम्र में 1808 से लेकर 1816 तक 8 साल ये ईरान में बतौर एक सफ़ीर और एक जासूस के तौर पर अपनी खिदमात अंजाम देता रहा। आज से तकरीबन 200 साल पहले 1824 में उसने अपनी डायरी, जिस पर वो रोज़ अपनी याददाश्तें लिखता था, एक किताब की सूरत में प्रिंट करवाई। चूँकि ये जासूस था तो उस किताब में अपने साथ पेश आने वाले वाक़यात को हाजी बाबा के नाम से लिखता रहा। उसकी ये किताब बुनियादी तौर पर, जैसा कि हम आपको पहले बता चुके हैं, कि उसकी याददाश्तों की डायरी थी, जिसे बाद में उसने द एडवेंचर्स ऑफ हाजी बाबा ऑफ इस्फहान के नाम से शाया करवाया। उस किताब के चैप्टर 9 यानी 9वें बाब का मुताला किया जाए तो उसमें ये पता चलता है कि वो ये कहता है कि मुझे बरतानवी इंटेलिजेंस सर्विसेज की जानिब से ईरान में जासूसी का मिशन सौंपा गया। मैं अपने रहनुमा के साथ सफ़र के मुख्तलिफ ज़राए अपनाता हुआ और मुख्तलिफ शहरों से होता हुआ जब मशहद मुक़द्दस के करीब पहुंचा तो मेरे पास रकम ख़त्म हो गई और ईरानी करेंसी के आखिरी 5 तुमान रह गए। जब मेरे पास सिर्फ इतने थोड़े से पैसे रह गए तो मैं परेशान हुआ कि गुज़र औक़ात कैसे होगी। उसी दौरान वहाँ मेरा एक दोस्त बना जिसने मुझे एक मशवरा दिया। उसने कहा कि तुम ऐसा करो कि एक मश्क ख़रीदो और उसे पानी से भरो, फिर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के नाम पर लोगों को पानी पिलाना शुरू करो। जब तुम ऐसा करोगे तो लोग तुम्हें पानी पिलाने के एवज़ पैसे देंगे। लिहाजा मेरा भी यही रोज़गार है और मैं भी इसी तरह अच्छे खासे पैसे कमाता हूँ, जिससे मेरी अच्छी गुज़र औक़ात हो जाती है। नाज़रीन, वो बरतानवी जासूस लिखता है कि उसके कहने पर मैंने चमड़े का एक मशकीज़ा लिया और एक जगह से उसमें पानी भर लिया, और फिर बाज़ार में जाके मैंने आवाज़ देना शुरू की कि इमाम हुसैन की सबील का पानी पी लो, इमाम हुसैन की सबील का पानी पी लो। वो लिखता है कि वैसा ही होना शुरू हुआ जैसा मेरे दोस्त ने मुझे कहा था। इस तरह से लोगों को मुतवज्जे करने के साथ साथ मैंने कुछ दीगर मजहबी और जज्बाती जुमले भी जानबूझकर अदा करना शुरू कर दिए ताकि लोग ज़्यादा से ज़्यादा मेरी तरफ तवज्जो करें और जिस किसी को भी मैं पानी पिलाऊं वो मुझे पैसे दे। वो कहता है कि जिस किसी को भी मैं पानी पिलाता उसको मज़ीद जज्बाती करने के लिए ये कहता कि खुदा तुम्हें कभी इमाम हुसैन जैसी प्यास न दे, या खुदा तुम्हें कभी इमाम हुसैन जैसी प्यास में मुब्तला ना करे, आओ और इमाम के सदक़े में पानी पियो। नाज़रीन, फिर वो बरतानवी जासूस बयान करता है कि जब मैं ये जुमले अपनी ज़बान से अदा करता तो लोग मुझसे पानी तो पीते, लेकिन उसके साथ मुझे अच्छी खासी रकम भी देते। ये चूँकि गैर मुस्लिम था तो इसने एक नामुनासिब जुमला लिखा कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के नाम पर पानी जब मैं पिला रहा होता तो मेरे दिल में ख़याल आता कि ये पानी तो मैं एक आम जगह से भर के लाया हूँ, लेकिन ये लोग मुझे इस तरह पैसे दे रहे हैं और इस पानी को इस तरह मुक़द्दस समझ रहे हैं कि ये पानी गोया जैसे मौला अली अलैहिस्सलाम के घर के कुएं का पानी हो या आब ज़मज़म हो। वो बयान करता है कि मैं इस आम पानी के लिए लोगों की अकीदत देखकर हैरान रह गया कि लोग किस तरह मुझे पैसे देते थे, और ये सिर्फ इसलिए था कि मैं उनको कहता था कि आओ हुसैन के नाम पे पानी पियो। नाजरीन, फिर ये शख्स लिखता है कि चूंकि मेरी रकम काफ़ी ज़्यादा बनने लग गई और मैंने लोगों को इस तरह बेवकूफ़ बनाना शुरू कर दिया
اور امام حسین علیہ السلام کے نام پر میرا پانی بکنے لگا تو مجھے پتہ چلا کہ محرم قریب آ رہا ہے، لہٰذا میں نے خود کو محرم کے لیے تیار کرنا شروع کیا اور سوچا کہ مجھے بڑا مشکیزہ بنوانا چاہیے تاکہ لوگ زیادہ سے زیادہ اس سے پانی پئیں اور مجھے زیادہ آمدن ہو۔ لہٰذا جب محرم آیا تو میں نے اپنے طے شدہ منصوبے کے مطابق ایک بڑا مشکیزہ تیار کروا لیا اور اسے پانی سے بھر کر زیادہ سے زیادہ لوگوں کو پانی پلانا شروع کر دیا۔ بڑے بڑے زائرین کے قافلے آتے تھے، چونکہ وہ تھکے ہوئے ہوتے تو مجھے پتہ ہوتا کہ ان کو پیاس لگی ہے، لہٰذا میں ان کے سامنے جا کر ان کو کہتا کہ یہ جو تم زیارت کرنے کے لیے آئے ہو، اس زیارت کا تبرک میں تمہیں پانی کے طور پر پیش کرتا ہوں، اور میری خواہش ہے کہ تم امام حسین علیہ السلام جیسی پیاس کبھی نہ دیکھو، لو یہ پانی پیو۔ وہ مزید بیان کرتا ہے کہ چونکہ میں یہ جانتا تھا کہ میں یہ الفاظ بولوں گا تو یہ مجھے رقم دیں گے، لہٰذا وہ زائرین محبت امام حسین میں مجھے بے شمار پیسے دیتے۔ پھر یہ اپنی اس کتاب دی ایڈونچرز آف حاجی بابا آف اصفہان میں بیان کرتا ہے کہ ایک دن میں عاشورہ کے جلوس میں پانی پلا رہا تھا تو میں نے کیا دیکھا کہ ایک چھت پر ایک شہزادہ بیٹھا تھا۔ اس شہزادے نے میری طرف سونے کے سکے پھینکے۔ یہ دیکھ کر لوگ میری تعریف کرنے لگے کہ تو چونکہ امام حسین علیہ السلام کے نام پر لوگوں کو پانی پلاتا ہے اور ثواب کماتا ہے، اس لیے اپنا یہ انعام سونے کے سکوں کے طور پہ وصول کر۔ وہ کہتا ہے کہ مجھے بڑی حیرانی ہوئی کہ میں تو لوگوں کو یہ عام سا پانی پلا کر امام حسین کے نام پہ بے وقوف بنا رہا ہوں، اور یہ ہیں کہ مجھے سونے کے سکے دے رہے ہیں۔ پھر وہ بیان کرتا ہے کہ میں ان سونے کے سکوں سمیت کافی مالدار ہو گیا تو میں نے اپنی کمر سے وہ مشق اتار دی۔ مشق اتارتے ہی مجھے ایسا لگا کہ میری کمر پر زخم ہو گئے ہیں، بلکہ میری کمر اب وزن اٹھانے کے قابل بھی نہیں رہی تھی۔ میں شدید بیمار ہو گیا، اور جب میں نے اپنے انٹیلیجنس آفس کو اپنی صحت کی صورتحال بتائی تو انہوں نے مجھے فوراً واپس آنے کا کہا۔ ناظرین، یہ جاسوس واپس انگلینڈ چلا گیا اور علاج معالجہ کرواتا رہا۔ اس جاسوس کا مزید حال اسی کتاب کے دوسرے ایڈیشن میں اس کے ایڈیٹر، جس کا نام چارلز تھا، نے بیان کیا۔ چارلز بتاتا ہے کہ یہ حاجی بابا اس قدر بیمار ہوا کہ دوران سفر ایک جگہ اس کے منہ سے یہ جملہ نکلا کہ مولا علی ابن ابی طالب علیہ السلام کی محبت میں شیعہ بے حد مصیبتیں اٹھاتے ہیں۔ ناظرین، اس واقعے سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ امام حسین علیہ السلام کے نام کو فروخت کرنا یا امام حسین علیہ السلام کے نام کی تجارت کرنا انسان کے لیے بڑی مصیبتوں کا پیش خیمہ ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی چاہیے کہ وہ محبین امام حسین علیہ السلام میں ہمارا شمار کرے اور ہمیں وہ خلوص اور جذبہ عطا فرمائے کہ ہم امام کے سچے شیعہ کہلانے کے حقدار ٹھہرائے جائیں۔ آمین ثم آمین۔ جی تو ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ ہمیں امید ہے یہ آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ ہمارے چینل بلینڈ آف ہسٹری پر نئے ہیں تو برائے مہربانی اسے سبسکرائب کر لیں اور اس کے بیل آئیکن پر کلک کر لیں تاکہ آپ کو ہماری تمام ویڈیوز ملتی رہیں۔ ہماری آپ سے یہ درخواست ہے کہ آپ اپنا اور اپنے متعلقین کا بے حد خیال رکھیں اور خلق خدا میں آسانیاں تقسیم کرتے رہیں۔ خدا آپ کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم۔